तमाम रोशन निगाहों और बेदार समातों को सलाम अर्ज है। अजीज़ान मन, 21 रमज़ानुल मुबारक एक ऐसी हस्ती का यौम शहादत जो एक बहुत बड़े समंदर के छुपे हुए उस किनारे की तरह है कि जिसका एक इंसान के लिए पूरी तरह अहाता करना मुमकिन नहीं। आप जिस तरफ से फजीलत के इस समंदर में वारिद होंगे, अजमत की एक पूरी कायनात का मुशाहिदा करेंगे। एक ऐसी हस्ती कि जिनकी शान में इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि 300 से ज्यादा आयत कुरानी नाजिल हुई, जो महताब बनी हाशिम है, जो साहिब राय साकिब है, जो साहिब फिक्र साहिब है, जो अब्र सखावत है, बहर करामत है, जो शम्म बज़्म है, तेग रज़्म है, कोह अज़म है और कान हज़म है, जो नूर विलायत है, शम्म हिदायत है, जान रिसालत है, जो पहलू है जीनत पहलू है मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। एक ऐसी हस्ती जिसकी जाए विलादत काबा, पहली खुराक लिसान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहली ज़ियारत चेहरा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहला कलाम कलाम इलाही, जिनके कानों में गूंजने वाली पहली सदा हक की सदा, जो अपना तारुफ करवाते हुए खुद कहते हैं कि मैं अबू तालिब का बेटा हूं और मेरी मां ने मेरा नाम हैदर रखा है। मौलाए कायनात, शेर खुदा, अमीरुल मुमिनीन हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम, जिनकी बहादुरी का ये आलम कि जिब्राइल कह उठे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी आंखों ने अली से जवान नहीं देखा। जंगों में वो दिलावर के कोई मां ऐसा इंसान पैदा ही ना कर सकी। कभी हाथों में अमर बिन अब्दवत का सर, तो कभी दरवाजा खैबर, तो कभी मरहब का, तो कभी अंतर का, तो कभी किसी और का सर नजर आए, जो जंगों में तलवार चलाए तो जिस्मों को दो बराबर हिस्सों में तकसीम कर जाए। एक ऐसे इंसान जिनकी बहादुरी का पूरा अरब गवाह हो, मगर वही इंसान जब रात की तारीकियों में अंधेरे में अपने रब के हुजूर पेश हो तो आंखों से आंसुओं का वो सैलाब उमट आए कि लिबास तक शराबोर हो जाए। ऐसा मालूम हो कि आपकी जात के अलावा अल्लाह की जात से डरने वाली कोई और जात ही नहीं है। इसी सिर्फ को देखते हुए अरब का एक मशहूर शायर ये कहने पर मजबूर हो गया था कि ऐ अली, आप में मुतजाद चीजें जमा हो गई हैं। एक ऐसी हस्ती जिनकी अजमत और फजीलत की गवाही दिए बगैर गैर मुस्लिम भी ना रह सके। जर्मनी का एक मशहूर और मारूफ शायर जानी लिखता है कि अली से मोहब्बत और उन पर फिदा होने के अलावा हमारे पास कोई और दूसरा रास्ता नहीं। वो एक ऐसे पाक नफ्स के मालिक थे कि जिनका दिल मेहरबानी और नेकियों से भरा हुआ था, साथ ही वो भिभरे हुए शेर से ज्यादा बहादुर और शुजा थे। एक ईसाई दानिश्वर जुर्जी जिडोन कहता है कि अगर मैं कहूं कि हजरत ईसा अली से बालातर थे तो मेरी अकल इस बात की इजाजत नहीं देती, लेकिन अगर मैं कहूं कि अली हजरत ईसा से अफजल थे तो मेरा मजहब इसकी इजाजत देता। एक और ईसाई मुसन्निफ ये लिखता है कि अली इस्लाम के कुतुब और मारूफ और उलूम का सरचश्मा थे। अरब में कोई एक ऐसा इल्म नहीं था जिसकी बुनियाद अली ने न रखी हो। लेकिन इसके बावजूद हकीकत यही है कि मौला अली अलैहिस्सलाम की जात को कोई भी जहन अपनी अकल और फहम की बुनियाद पर पूरी तरह से समझने से कासिर है, समझ सकता ही नहीं, क्योंकि फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में क्या है, अली आपको कोई नहीं पहचानता सिवाय खुदा के और उसके रसूल के। लेकिन अजीजान मन, तारीख के कुछ औरात पलटने से यह मालूम होता है कि हजरत अली से बड़ी कोई मजलूम शख्सियत भी दुनिया में नहीं गुजरी। आप खुद कहते हैं कि जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई है मैं मजलूम चला आ रहा हूं। एक मरतबा तो आपने यहां तक कहा कि या रसूलल्लाह, अगर आपने सबर का हुक्म ना दिया होता, नाला और फरियाद से ना रोका होता तो अली इस कदर रोता कि आंसू तक खुश्क हो जाते। वो अली की जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम दुनिया और आखिरत में मेरे भाई हो। वो अली जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ऐ अल्लाह, जो अली को दोस्त रखे तू भी उसको दोस्त रख, जो अली से बुग़्ज़ रखे तू भी उससे बुग़्ज़ रख, जो अली से दुश्मनी रखे तू भी उससे दुश्मनी रख। उस अली से मदीने वालों ने वो बुग़्ज़, वो हसद और वो कीना रखा कि एक मरतबा घर में दाखिल होते हुए ज़ारो कतार रोने लगे। हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह ने सवाल किया कि ऐ अली, क्या बात हो गई, आप क्यों इस कदर रो रहे हैं? तो आपने ज़ारो कतार रोते हुए फरमाया, फ़ातिमा, मदीने में अब कोई मेरे सलाम का जवाब तक नहीं देता। लेकिन अज़ीज़ान मन, 19 रमज़ानुल मुबारक की वो सुबह कि जब इस बुग़्ज़, हसद और कीने ने अपनी तमाम हदें पार कर दी और इब्ने मुलजिम मलऊन ने मौलाए कायनात के सर पर जहर आलू तलवार से वार किया और आपको शदीद जख्मी कर दिया। इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि उस सुबह में जब अपने बाबा के पास हाजिर हुआ तो हजरत अली फरमाने लगे, बेटा न जाने क्या बात हो गई कि आज मैं सारी रात ठीक से सो नहीं सका। लेकिन जरा सी देर को जब आंख लगी तो आपके नाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाए। तो मैंने कहा कि या रसूल अल्लाह, आपकी उम्मत ने मुझे बड़ी तकलीफें पहुंचाई हैं। जिस पर अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ए अली, ए मेरे भाई, खुदा तुझे इनसे छुटकारा दे दे। अजीजान मन, आप जानना चाहते हैं कि मौला अली अलैहिस्सलाम किस किरदार के मालिक थे, तो सुने। जब आपको घर लाया गया और आपने अपने मुलजिम को तलब किया तो अपने बड़े बेटे इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु से मुखातिब होकर कहा कि बेटा, ये कैदी है, इसकी खातिर तवाज़ो करो, इसे अच्छा खाना दो, नरम बिछोना दो, और अगर मैं जिंदा रहा तो ये मुझ पर छोड़ दो कि मैं इसे सजा दूं या माफ दूं, लेकिन अगर मैं अपने रब के हुजूर पेश हो जाऊं तो देखो कत्लो गारत गरी शुरू ना कर दे।
عزیزان من، علی علی تھے. علی اگر عدل و انصاف نہ کرتے کیسے ممکن تھا؟ ایک مرتبہ اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا میرے قاتل کے علاوہ کسی اور کو قتل نہ کرنا، اور دیکھو یاد رکھنا اسے ایک ہی ضرب لگانا، کیونکہ اس نے مجھے ایک ہی ضرب لگائی ہے، اور کسی صورت اس کی لاش کو خراب نہ کرنا، کیونکہ میں نے اپنے اللہ کے نبی سے خود سنا ہے کہ لاش کے ناک کان نہ کاٹو چاہے وہ کتا ہی کیوں نہ ہو. لیکن اس کے بعد عزیزان من جو جملہ مولا علی نے کہا وہ علی ہی کہہ سکتے تھے. آپ نے فرمایا ایک مرتبہ اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا اگر تم قتل کرنا چاہو تو قتل کر دو، لیکن اگر تم اسے معاف کر دو تو یہ تقوی سے زیادہ قریب ہے. پھر اس کے بعد مولا علی علیہ السلام حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب اور کہا کہ حسین عباس سے کہو کہ میرا قاتل مجھے پیاسا لگ رہا ہے، اسے شربت پلائے. عزیزان من اگر آپ غور کریں تو اس میں یہ حکمت ہو سکتی ہے کہ علی جانتے تھے کہ عباس بہادری اور شجاعت میں آپ پر گئے ہیں، لہٰذا عباس کو کنٹرول کرنا مشکل ہے. عباس اگر بھپر جائے تو پھر یہ کسی کی نہیں سنتا. لیکن آپ نے براہ راست حضرت عباس کو مخاطب کر کے نہیں کہا بلکہ امام حسین سے کہا، کیونکہ حضرت علی یہ جانتے تھے کہ عباس حسین کی بات کو رد نہیں کر سکتے. لیکن ذرا یہ بھی سوچ کر دیکھیے گا کہ عباس جیسے جری نے، عباس جیسے شیر نے کس دل سے اپنے بابا کے قاتل کو شربت پلایا ہوگا. پھر اس کے بعد اپنے بڑی بیٹی ثانیہ زہرا جناب زینب سلام اللہ علیہ سے جو گفتگو کی ہے وہ گفتگو بیان کرنا ناممکن ہے. پھر آپ نے وصیت فرمائی، ایک ایسی وصیت جو آج بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہے. آپ نے فرمایا دیکھو میں تمہیں تقوی کا حکم دیتا ہوں، خدا سے ڈرتے رہنا، خدا کی اطاعت کرتے رہنا، اس دنیا کا پیچھا نہ کرنا اگرچہ وہ تمہارا پیچھا کرے، جو چیز تم سے دور ہو جائے اس کا غم نہ کرنا، ہمیشہ شکر گزار رہنا، ہمیشہ حق کرنا، مظلوم کی حمایت کرتے رہنا، ظالم کے دشمن بننا، خدا کی کتاب پر عمل کرتے رہنا. اور پھر 21 رمضان المبارک کا وہ دن کہ جب آپ نے جام شہادت نوش کیا اور اس ظالم دنیا کو الوداع کیا. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی تو آپ حجرہ رسول کی طرف گامزن ہوئی. راستے میں تمام لوگ استقبال کو کھڑے ہوتے رہے اور سلام کرتے رہے، مگر آپ نے کسی کے سلام کا جواب نہیں دیا. شدت گریہ سے آپ کی زبان بند تھی، آپ کی چادر تک نہ سنبھلتی تھی اور بار بار پیروں سے لڑکھڑا جاتی. آپ بڑی مشکل سے آپ حجرہ رسول تک، قبر رسول تک پہنچی اور پھر دروازہ پکڑ کے کھڑی ہو گئی اور ٹوٹی ہوئی آواز سے کہنے لگی، اے نبی ہدایت آپ پر سلام، اے ابو القاسم آپ پر سلام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پر سلام. میں آپ کے پاس آپ کے محبوب ترین عزیز ترین کی شہادت کی خبر آپ کو سنانے آئے ہوں. میں آپ کے عزیز ترین کی یاد تازہ کرنے آئے ہوں. باخدا آپ کا عزیز ترین، آپ کا منتخب کیا ہوا حبیب، آپ کا چنا ہوا عزیز ترین آج قتل کر دیا گیا. آج وہ قتل کر دیے گئے جس کی زوجہ افضل ترین عورت تھی. آج وہ قتل کر دیے گئے جو اسلام میں سب سے آگے رہتے تھے. میں غمزدہ ہوں، میں ان کے غم میں رونے والی اور دل جلانے والی ہوں. عزیزان من ایک روایت ملتی ہے کہ جب ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر المؤمنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی شہادت کی خبر ملتی ہے تو آپ ٹھنڈی سانس لیتی ہیں اور آہ کرتے ہوئے کہتی ہے کہ اے عرب اب جو چاہے کرے، اب انہیں کوئی روکنے اور ٹوکنے والا نہیں رہا. لیکن آج انتہائی تکلیف سے کہنا پڑتا ہے کہ ظلم کا وہ سلسلہ آج بھی نہ رک سکا. آج بھی کچھ نادان لوگ ایسے ہیں جو حضرت علی علیہ السلام کی شان کو کم کر کے ظلم ڈھانے میں لگے ہوئے. میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ چھوڑ دے یہ سب، خود کو نہ ہلکان کیجیے، کوئی فائدہ نہیں ہے ان سب کا. بات میری مان لیجیے، آپ کو قرآن کم کرنا پڑ جائے گا علی کی شان کو کم کرتے کرتے، جو آپ جانتے ہیں کہ ایسا کرنا کسی کے بس کی بات نہیں، کیونکہ قرآن کی حفاظت کا ذمہ خود پروردگار نے لیا ہے. آپ اللہ کے نبی کے اس فرمان کو یاد کیجئے کہ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم حضرت علی کی سیرت کو، زندگی کو اپنی زندگیوں میں شامل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ امام شافعی کا قول ہے کہ حضرت علی جنت اور دوزخ کے تقسیم کرنے والے ہیں.